बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मुदस्सिर मुज्तबा राइट न्यूज़ के साथ। तो नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं मीनार पाकिस्तान ग्रेटर इकबाल पार्क में, और जैसा कि आप जानते हैं कि हर साल 23 मार्च को हम पाकिस्तान दिन मनाते हैं। 23 मार्च 1940 को इसी जगह पर जब करारदाद पाकिस्तान मंजूर की गई थी, तो इस करारदाद में ये अहद किया गया था कि पाकिस्तान को एक आज़ाद और इस्लामी फलाही रियासत बनाएंगे और मुल्क में अदल इंसाफ का बोलबाला और इस्लामी कवानीन नाफिज किए जाएंगे। इस वक्त पाकिस्तान को मार्ज़ वजूद में आए 74 साल गुजर चुके हैं। तो अब देखना यह है कि क्या पाकिस्तान एक इस्लामी फलाही रियासत बन चुका है, क्या पाकिस्तान में अदल इंसाफ कायम कर दिया गया है और यहाँ पर इस्लामी कवानीन प्रैक्टिस किए जा रहे हैं, और अगर ऐसा कुछ नहीं हुआ तो इसकी बुनियादी वजह क्या है। ये सब जानने के लिए आज हम यहाँ पर लाहौर के शहरियों से बात करेंगे और देखते हैं कि करारदाद पाकिस्तान के इन मकासद के हवाले से उनका क्या कहना है। तो आइए नाजरीन, लोगों से बात करते हैं। 23 मार्च 1940 को इस ग्राउंड में क्या हुआ था? 23 मार्च 1940 में यहाँ पे करारदाद पास हुई थी कि हम एक आज़ाद मुल्क बनाएंगे, आज़ाद रियासत बनाएंगे। लेकिन मेरे ख्याल से कायदे आज़म साहब ने ये जो ख्वाब देखा था, ये हुक्मरान पूरा नहीं होने देंगे, क्योंकि यहाँ पे आप देखें कैसा कानून बना हुआ है। एक आज़ाद रियासत का ख्वाब देखा था अल्लामा इकबाल साहब ने, लेकिन यहाँ पे चुदराहट और ये हुक्मरान जो हमारे मुसल्लत हुए हैं हम पे, ये इनकी वजह से ये आज़ाद रियासत नहीं हम कह सकते इसको। ठीक है, तो दो कानून बनने थे। और एक कानून बना था तमाम अकलियत जो होती है उनके लिए भी, तमाम लोगों के लिए एक नए पाकिस्तान का ख्वाब देखा था। लेकिन इन लोगों ने ना तकसीम कर दिया उस पाकिस्तान को, उस ख्वाब को चकनाचूर कर दिया है। आज इन पे कोई केस बन जाए, ये चोर रस्ते निकाल के बाहर भाग जाते हैं, तो अपने बच्चों को छुड़ाने के लिए इनके पास तमाम हल है। गरीब का बच्चा, आज देखें आपने ये शायद वाकया देखा होगा, शादी पे एक बंदे को मारा इन्होंने। तो गरीबों के लिए जो कानून है, अमीरों के लिए कोई कानून नहीं है। जी बिल्कुल, जिस तरह पाकिस्तान वजूद में है उसके बाद से ना, जब से पाकिस्तान बना हुआ है उसके बाद से अभी तक हम जो सारा हिस्ट्री देख लें, उसमें हमको यही लगा है कि कोई भी ऐसा हुक्मरान नहीं आया जिसने मतलब कौम का, मुल्क का, हमारी दिफा का सोचा हो। सबसे पहले जब यानी कि हम पिछले हुक्मरानों के ऊपर नज़र डालें तो पाकिस्तान के लिए अभी तक किसी ने इतना सही ज़बरदस्त कानून पास नहीं किया कि जिसमें गरीब अमीर सारे एक जैसे हों। जैसे कि अभी रिसेंटली खान साहब आया, उसने इतने बड़े बड़े दावे किए कि मैं उसको इस बात पे अप्रिशिएट भी करता हूँ कि उसने एक इतने सारे हुक्मरानों में वो वाहिद एक हुक्मरान था कि जिसने ये तो बोल दिया कि चलो ये एक फलाही रियासत बन जाएगी, ये तो इसका एक मदीने के रियासत बनाऊंगा मैं और इसके ऊपर मैं काम करूंगा। हालांकि कि देखो, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मदीने रियासत की बुनियाद रखी थी तो उसने कोई पुल नहीं बनाया था, उन्होंने कोई ब्रिज नहीं बनाया था, लेकिन उन्होंने लोगों के अंदर वो शऊर पैदा किया ताकि वो मदीने के रास्ते पे आए। और देखिए, वो अरब के बुद्धू थे जो एक एक चीज़ के ऊपर लोगों के गले काटते थे, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके अंदर ऐसा इंसाफ कायम किया कि वो सहाबा बन गए। और कुरान में अल्लाह ताला ने कहा कि रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन, यानी कि ए मेरे सहाबा, आप मेरे से राज़ी हो जाओ। यानी कि अल्लाह ताला उनको कह रहा है, क्योंकि वो ऐसे बन गए, उनके अंदर ऐसे चीज़ें आ गई हैं। वो किसकी वजह से? एक लीडर की वजह से, कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिस में बैठे हैं। वो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिस में बैठे, तो अल्लाह ताला ने उनसे बहुत बड़े बड़े काम लिए। उसके बाद से देखे, हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सारी रात गलियों में फिरता था, लोगों की खबर लेता था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, क्या नाम है आपका? कैसर अली। कैसर अली साहब, कैसे हैं आप? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। 23 मार्च 1940 को इसी ग्राउंड में करारदाद पाकिस्तान मंजूर की गई थी, जिसमें हमने ये ऐद किया था कि पाकिस्तान को एक आज़ाद ममलकत बनाएंगे, इस्लामी फलाही रियासत बनाएंगे, अदल व इंसाफ कायम करेंगे, कानून की बालादस्ती होगी, कानून की हुक्मरानी होगी, कानून सबके लिए बराबर होगा। तो 74 साल गुजर चुके हैं पाकिस्तान को कायम हुए। क्या लगता है आपको कि हम पाकिस्तान को इस्लामी फलाही रियासत बना चुके हैं, अदल व इंसाफ कायम कर चुके हैं? क्या सोचते हैं? जी नहीं, हमने जो अहद किया था कायदे आज़म ने 1940, या जो हमारे बुजुर्गान से उन्होंने जो अहद किया था, जो मकसद था उनका पाकिस्तान बनाने का, हम अभी तक उस मकसद को हासिल नहीं कर सके। यहाँ पे जो पाकिस्तान में हो रहा है वो एक दो तरफा कानून है, जिसको हमने, या हमारे लीडर कायदे आज़म ने, या जो हमारे बुजुर्गान से जो जिस मकसद के तहत उन्होंने इकट्ठे हुए थे यहाँ पे 23 मार्च 1940 को, लेकिन हम अभी तक उस मकसद को हासिल नहीं कर सके। इसके जो जिम्मेवार हैं वो हम खुद लोग हैं, आप हैं, मैं हूँ, ये जो जितने लोग हैं, जो हमारे सियासतदान हैं, क्योंकि हमने एक वो ट्रैक था जो हमने वो दे के गए थे, हमें सिमत, हमने उस सिमत का तयन ही नहीं किया।
ہم لوگ ایک اپنے اس سے راہ پہ اپنے ایک مقاصد حاصل کر رہے ہیں جو کہ ایک معاشرے کے لیے یا پورے پاکستان کے لیے ایک اچھا نہیں ہے. یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے حکمرانوں کا بہت نیگیٹو رول رہا ہے. کبھی یہاں پر جو ہے انہوں نے اپنے مفاد کی خاطر کبھی صدارتی نظام لا رہے ہیں, کبھی پارلیمانی نظام لا رہے ہیں, کبھی یہ جو ہے اپنی مرضی کے مطابق جو ہے آج تک قانون کا استعمال کیا ہے. ٹھیک ہے, یہ قانون بناتے ہی ہیں قانون توڑنے کے لیے. جیسے کہ میں ان کو نام نہیں لوں گا, کبھی 58(2)B کی چکن کبھی جو ہے صدر کے پاس جا رہی ہے. ٹھیک ہے, کبھی جو ہے وہ پھر پارلیمانی نظام لایا جا رہا ہے. تو یہ ہمارا ملک جو ہے نا, یہ میں سمجھتا ہوں کبھی مارشل لا نے ہمارے ملک جو ہے آئین پہلے نمبر پہ تو آئین ہی بڑا لیٹ آ کر بنا ہے. اس کے بعد جو ہے پھر مارشل لا نے بھی ملک کا جو ہے سیاسی نظام جو ہے اس کو بہت خراب کیا ہے. ہم ابھی بھی جو ہے نا سیاسی طور پر ہمارا ملک جو ابھی بھی ترقی کی طرف میں نہیں سمجھتا, کیونکہ میں سمجھتا ہوں اگر رول آف لا قانون کی حکمرانی جب ہوگی تبھی ملک جو ہے وہ کامیابی کی طرف جا سکتا ہے, ترقی کی طرف جا سکتا ہے. یہ 23 مارچ 1940 کو جو قرارداد مقاصد منظور کی گئی تھی, اس میں یہ کہا گیا تھا کہ ہم ایک الگ اسلامی فلاحی ریاست کو حاصل کریں گے اور اس میں اپنے اسلامی اصولوں کے مطابق ہم زندگی گزاریں گے اور اپنی نسلوں کو پروان چڑھائیں گے. لیکن بدقسمتی سے اتنے عرصہ گزرنے کے باوجود بھی آج ہم لوگ اسی حالت میں ہیں جو پہلے پاکستان بننے سے پہلے تھے. لیکن ترقی تو بہت کی, پھر بھی ترقی کرنے کے باوجود بھی ہم لوگ اپنے وہ مقاصد حاصل نہیں کر سکے جو ہم نے کرنے چاہیے تھے. اس کی وجہ کیا ہے سر؟ اس کی جو بنیادی وجوہات ہیں وہ ہمارے عام لوگوں کے لیے یہی ہے کہ وہ ہم لا قانونیت کی طرف ہیں, جرائم زیادہ ہوتے ہیں, عدل و انصاف کا جو ہے وہ فقدان ہے, اور جو تعلیمی نظام ہے وہ برابر نہیں ہے. ذمہ دار کون؟ یہ ذمہ دار تو ہم لوگ سب ہیں, لیکن زیادہ تر یہ ذمہ داری وقت حاکم کی ہوتی ہے. 23 مارچ 1940 کو اس گراؤنڈ میں کیا ہوا تھا؟ قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی. اچھا, جو قرارداد پاکستان منظور کی گئی تھی اس میں کیا لکھا گیا تھا, کیا مقصد تھا؟ اس میں یہ عہد کیا گیا تھا کہ یہ ایک اسلامی فلاحی ریاست بنے گی اور قانون سب کے لیے برابر ہوگا, چھوٹے اور بڑے کے لیے سب کے لیے قانون برابر ہوگا اور سب کو ان کے حقوق ملیں گے. تو قانون سب کے لیے برابر ہے. اس وقت پاکستان کو قائم ہوئے 74 سال گزر چکے ہیں, کیا اسلامی فلاحی ریاست پاکستان بن چکا ہے؟ اسلامی فلاحی ریاست کی بات کریں وہ تو کچھ حد تک ہے, لیکن جو قانون ہے وہ ابھی بھی اس کی کوششیں جاری پوری طرح نہیں ہے سب کے لیے برابر. اس میں عوام کا بھی ہے کچھ ہاتھ, کیونکہ جہاں پہ قانون چلنا چاہتا ہے رشوت دیتے ہیں, وہاں پہ نہیں ہوتا. اور کچھ حکمرانوں کا بھی ہے جو ان کے مطلب اثر و رسوخ والے تو ان سے تھوڑی نرمی کر لیتے ہیں اور جو غریب ہوتے ہیں ان کو دبا دیتے ہیں. سر کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام محمد خوشحال اوان. خوشحال اوان صاحب کیسے ہیں؟ الحمدللہ, شکر الحمدللہ, ٹھیک ہوں بالکل. اچھا سر, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ 23 مارچ 1940 کو اسی گراؤنڈ میں قرارداد پاکستان منظور کی گئی تھی, جس کا بنیادی مقصد, جس میں ہم نے یہ عہد کیا تھا کہ پاکستان کو ایک آزاد مملکت بنائیں گے, اسلامی فلاحی ریاست بنائیں گے, عدل و انصاف قائم کریں گے, قانون کی بالادستی ہوگی, امیر غریب ہر چھوٹے بڑے کے لیے قانون برابر ہوگا. تو کیا لگتا ہے 74 سال گزر چکے ہیں پاکستان کو قائم ہوئے, تو اب تک کیا عدل و انصاف قائم ہو چکا ہے پاکستان میں؟ کیا قانون کی بالادستی ہو چکی ہے؟ کیا پاکستان ہمارا اسلامی فلاحی ریاست بن چکا ہے؟ کیا لگتا ہے آپ کو؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ میڈیا اور پوری دنیا میں یہ جانتے ہیں جب سے پاکستان بنا ہے بہت اچھے لیڈر آئے ہیں, انہوں نے محنت کی ہے, اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے, اپنی قربانیاں دی ہیں, بہت اچھے طریقے سے اس پاکستان کو سنبھلا ہے پاکستان, اور عوام بہت خوش تھی. اس کے بعد جو لیڈر آئے ہیں تو یہ دیکھیں لیاقت علی خان شہید, ان کے پاس 10 روپے نکلے ہیں. ضیاء کو جو کہ شہید ہوا اس کے پاس کیا نکلا ہے؟ جتنے لیڈران تھے پہلے ان کے پاس صرف وہ پاکستان کے خیرخواہ تھے اور پاکستان کے لیے وہ کام کرتے تھے. اب جو پاکستان کے لیے مرے, اپنی جانوں کا نذرانہ, بے نظیر بھٹو شہید تھی, سب نے پاکستان کے لیے نذرانہ دیا, پاکستان کے لیے قربانیاں دی ہیں. اب جو نئے لیڈر آئے ہیں, ایک تو انتہائی بدتمیزی کی سیاست ہے جو میڈیا میں دیکھ کر فیملی کے ساتھ آپ خبریں بھی نہیں سن سکتے ہیں. یہ بات ہے کہ مل کر اس پاکستان کا بارے میں سوچیں, اس پاکستان کو کیسے چلانا ہے. پاکستان کا قانون, اگر قانون کو بالادست ہوگا تو کچھ بھی پاکستان میں نہیں ہو سکتا ہے. یہ پاکستان میں قانون کی بالادستی نہیں ہے. پاکستان میں حکمران جو ہیں وہ اپنے چکروں میں لگے ہیں, ایک دوسرے کے پیچھے لگے ہیں, سیاسی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. پاکستان کا قانون اور اداروں کی بالادستی ہوگی تو انشاءاللہ یہ ملک پاکستان, اس سے ویسے ہی کچھ نہیں ہوگا.